Assalamu alaikum, dear students, friends, and viewers. Today we are going to learn two important terms. One is Warsaw Pact and the other is NATO. ये दो जो ट्रीटीज़ थी ये क्यों साइन हुई और कोल्ड वार पीरियड में इनकी क्या सिग्निफिकेंस रही और इनका प्रेजेंट स्टेटस क्या है, ये सब चीज़ें हम आज के इस लेक्चर में स्टडी करेंगे। इसलिए स्टार्ट करते हैं स्टडी। फर्स्ट इज़ वार्सो पैक्ट। इसका दूसरा नाम वार्सा ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है और ऑफिशियली इसको ट्रीटी ऑफ फ्रेंडशिप, कोऑपरेशन एंड म्यूचुअल असिस्टेंस कहा जाता है। एक्चुअली इट वाज अ मिलिट्री और कोलेक्टिव डिफेंस एग्रीमेंट that was signed in Poland. Warsaw is a capital city of Poland. पोलैंड में ये जो ट्रीटी है ये साइन हुई 1955 में। सिग्नेटरीज कौन थे इस ट्रीटी के? इस कलेक्टिव डिफेंस ट्रीटी की सिग्नेटरीज सोवियत यूनियन और 7 ईस्टर्न सोशलिस्ट रिपब्लिक स्टेट्स थीं, जिनमें से ईस्ट जर्मनी भी एक स्टेट थी, क्योंकि आगे जाके हम वेस्ट जर्मनी की जो पार्टिसिपेशन है नेटो के अंदर वो डिस्कस करेंगे। तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो 7 ईस्टर्न सोशलिस्ट रिपब्लिक्स थी जिन्होंने इस ट्रीटी को साइन किया सोवियत यूनियन के साथ, उनमें से एक जो है वो ईस्ट जर्मनी है। ये जो पैक्ट था ये एक मिलिट्री कॉम्प्लीमेंट था जो एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग काउंसिल फॉर म्यूचुअल इकोनॉमिक असिस्टेंस एक ऑर्गेनाइजेशन थी, जिसको आप रीजनल इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन कह सकते हैं फॉर द सोशलिस्ट स्टेट्स ऑफ सेंट्रल एंड ईस्टर्न यूरोप। तो इसी इकोनॉमिक असिस्टेंस को फर्दर एक्सटेंड करने के लिए और ये जो इकोनॉमिक ऑर्गेनाइजेशन है इसी के इसको इकोनॉमिक जो कोऑपरेशन है, इकोनॉमिक जो असिस्टेंस है उसको मजबूत करने के लिए और कलेक्टिव डिफेंस प्रोवाइड करने के लिए 1955 के अंदर ये ट्रीटी साइन हुई। इनफैक्ट अगर देखा जाए तो जब वेस्ट जर्मनी ने नेटो को ज्वाइन कर लिया तो एक रिएक्शन के तौर पर आप ये कह लें कि बैलेंस ऑफ पावर के तौर पर जो ईस्टर्न ब्लॉक था जिसको यूएसएसआर लीड कर रहा था, उसने अपने अलाइज के साथ ये एक कलेक्टिव डिफेंस ट्रीटी साइन की। ये 1955 में ये पैक्ट, ये एग्रीमेंट साइन हुआ, लेकिन जब यूएसएसआर डिसइंटीग्रेट हो गया, जब कोल्ड वार पीरियड ख़त्म हो गया, तो ये ट्रीटी जो है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो है, ये भी ख़त्म हो गई 1 जुलाई 1991 को। अभी हम बात कर रहे हैं कि ये जो ट्रीटी है ये कहा जाता है कि इट वाज एस्टेब्लिश्ड एज अ बैलेंस ऑफ पावर टूल टू नेटो। तो नेटो क्या है, नेटो कब एस्टेब्लिश की गई, नेटो को कोल्ड वार पीरियड में कौन से ब्लॉक ने एस्टेब्लिश किया और नेटो किस ब्लॉक के कलेक्टिव इंटरेस्ट्स को डिफेंस मेजर्स को सपोर्ट कर रही थी। तो नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं। नेटो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको नॉर्थ अटलांटिक अलायंस भी कहा जाता है, ये भी एक मिलिट्री अलायंस था। जैसे अभी हमने वार्सा पैक्ट की बात की कि वार्सा पैक्ट वाज अ मिलिट्री अलायंस जो कि 1955 में इस्टेब्लिश किया गया, और साथ हमने ये भी पढ़ा कि जो वार्सा पैक्ट था दैट वाज इस्टेब्लिश्ड इन रिएक्शन टू नेटो। तो नेटो जो है ये एक इंटर गवर्नमेंटल मिलिट्री अलायंस है बिटवीन 30 यूरोपियन एंड नॉर्थ अमेरिकन स्टेट्स। जो इसकी इस वक्त की मेंबर कंट्रीज़ हैं 30, ये आज 2021 में इसकी 30 मेंबर कंट्रीज़ हैं। व्हेन इट वाज एस्टैब्लिश्ड तो उस टाइम पर इसकी मेंबर कंट्रीज़ 13 नहीं थी, उनका नंबर कम था। सो दिस कलेक्टिव डिफेंस ट्रीटी वाज साइंड ऑन 4 अप्रैल 1949 और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था इस ट्रीटी को साइन करने का कि जो इंडिपेंडेंट मेंबर स्टेट्स हैं दे बिकेम एग्रीड टू म्यूचुअल डिफेंस। और म्यूचुअल डिफेंस किससे होगा? इन रिस्पॉन्स टू एन अटैक बाय एनी एक्सटर्नल कंट्री।
اور اوبویسلی اگر آپ کولڈ وار پیریڈ کو تھوڑا سا ریکال کریں تو جو ایکسٹرنل اینیمی ہے، جو ایکسٹرنل ایگریشن ہے، جو ایکسٹرنل تھریٹ ہے، وہ کس کی طرف سے محسوس کیا جا رہا تھا؟ وہ یو ایس ایس آر سے فیل کیا جا رہا تھا، وہ کمیونزم کو روکنا تھا۔ اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ برسلز بیلجیم میں ہے، اور سنس اٹس اسٹیبلشمنٹ ان 1949 اس کا جو ایڈمیشن ہے کہ جو نیو ممبر اسٹیٹس ہیں وہ اس کو جوائن کر سکتے ہیں، اٹ از اوپن، اور 1949 کے بعد اس کو آج تک بہت سارے اسٹیٹس نے جوائن کیا ہے۔ ابھی ریسنٹلی اگر ہم دیکھیں تو 27 مارچ 2020 میں نارتھ میکڈونیا نے اس کو جوائن کیا ہے، اور اب اس طرح سے جو اس کا نمبر ہے نیٹو ممبر کنٹریز کا وہ 30 ہو چکا ہے، جبکہ اوریجنلی جو نمبر تھا نیٹو کنٹریز کا وہ 12 تھا، یعنی 12 جو کنٹریز ہیں ان کی کولیکٹیو ایفرٹ کی وجہ سے اور ان کی ایسپائریشنس کی وجہ سے یہ جو انٹر گورنمنٹل ملٹری الائنس ہے دیٹ بیکیم پاسبل۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو ٹریٹی تھی، دس ٹریٹی واز ون آف دا میجر ویسٹرن کاؤنٹر میجرز اگینسٹ دا تھریٹ آف اگریشن بائی دا سوویت یونین ڈیورنگ دا کولڈ وار۔ جیسے بھی ہم نے اوپر بات کی کہ یہ جو ٹریٹی ہے، ملٹری الائنس ہے، یہ اس لیے بنایا گیا تاکہ کوئی ایکسٹرنل کنٹری اگر اٹیک کرتا ہے کسی ایک اسٹیٹ کے اوپر تو جو ریسٹ آف دا اسٹیٹس ہوں گی وہ کولیکٹیولی اس کو ڈیفینڈ کریں گی اور اس اٹیک کو ریئیکٹ کریں گی۔ تو وہ جو ایکسٹرنل تھریٹ تھا، ایکسٹرنل اینیمی تھا، وہ کون تھا کولڈ وار پیریڈ میں؟ دیٹ واز سوویت یونین۔ That was aimed at safeguarding the freedom of the North Atlantic community and considering an armed attack on any member an attack against all۔ یہی کولیکٹیو سیکورٹی ہے، دس از کولیکٹیو ڈیفینس، کہ اگر ایک اسٹیٹ کے اوپر اٹیک ہوگا تو وہ اسٹیٹ صرف اس اسٹیٹ کے اوپر اٹیک کنسیڈر نہیں کیا جائے گا، بلکہ یہ سمجھا جائے گا کہ دس از این اٹیک اگینسٹ آل ممبر اسٹیٹس۔ So the treaty provided for collective self-defense in accordance in 1990s with the collapse of the Soviet Union and the Warsaw Pact۔ ابھی ہم نے پیچھے بات کی کہ 1 جولائی 1991 میں جو وارسا پیکٹ تھا دیٹ واز ڈیزالوڈ، اور اس وقت اگر آپ 2021 کی بات کرتے ہیں تو وارسا پیکٹ از نو ویئر، وارسا پیکٹ ابھی موجود نہیں ہے۔ لیکن اگر نیٹو کی بات کی جائے تو نیٹو اسٹل ایک فنکشنل انٹر گورنمنٹل ملٹری الائنس ہے، اور اگر آپ دنیا کے ڈفرینٹ کنٹریز جہاں پر امریکہ کی انوالومنٹ ہے، افغانستان کو دیکھ لیں، عراق کو دیکھ لیں، کویت کو دیکھ لیں، اور بہت سارے ایسے اسٹیٹس، ویتنام کو دیکھ لیں، تو جہاں جہاں پر بھی امریکہ کی انوالومنٹ ہے وہاں پر آپ کو نیٹو فورسز نظر آئیں گی۔ تو نیٹو جو ہے یہ اسٹل ایک ایکٹیو، ایک فنکشنل ملٹری الائنس ہے، لیکن اب جو اس کی نیچر ہے، جو اس کا رول ہے ورلڈ افیئرز میں، دیٹ از چینجڈ۔ سو ہم نے دو پیکٹس کو، دو ٹریٹیز کو، دو ملٹری الائنسز کو ڈسکس کیا، ایک ایسٹرن بلاک کے کولیکٹیو ڈیفینس کے لیے اسٹیبلش کیا گیا اور ایک ویسٹرن بلاک کے کولیکٹیو ڈیفینس کے لیے اسٹیبلش کیا گیا۔ تو نیٹو ایک ایسا ملٹری الائنس ہے دیٹ واز اسٹیبلشڈ بائی ویسٹرن بلاک، اور وارسا پیکٹ ایک ایسا ملٹری الائنس تھا، کیونکہ یہ 91 کے بعد سے آپ کو فنکشنل نظر نہیں آتا، جس کو ایسٹرن بلاک نے جو 7 ایسٹرن سوشلسٹ ریپبلکس ہیں ان کے ساتھ سائن کیا فار دا سیک آف کولیکٹیو ڈیفینس۔ تو ابھی آپ نے وارسا پیکٹ دیٹ واز اسٹیبلشڈ ان 1955 اور نیٹو دیٹ واز اسٹیبلشڈ ان 1949، ان دونوں کو آپ نے یاد رکھنا ہے۔ ان کے جو کور آبجیکٹیوز تھے بیہائنڈ دیئر اسٹیبلشمنٹ، اور ان کی جو سگنیٹریز ہیں ایٹ دا ٹائم آف اسٹیبلشمنٹ، ان کی ممبر کنٹریز کون سی تھیں، کتنی تھیں، اور پریزنٹلی ان کی ممبر کنٹریز کتنی ہو چکی ہیں۔ All these things you are supposed to learn and to keep them remembered. Thank you so much for watching. Take care.